Thus, My lord, that's it. Thank you very much. anybody else? Everybody over. और बात तो नहीं है? Khan Saab, Ali, sorry, I think compliment goes to, first of all, Ali Zafar Saab and then Khan Saab and Makhdoom Ali Khan Saab and Ahmed Hassan, we all argued very well. I wish we had not argued so well. Our job would have been easier. When the cases are very argued well, both sides, the job of the judge becomes more difficult. So now let us breathe and absorb and let's see. We'll have a discussion. Let's see what we come up with. Can't say anything yet. I have to have discussion with my colleagues. Thank you very much. जी कराएं। लिहाजा इस हम इलेक्शन कमीशन से और तमाम रिटर्निंग ऑफिसर से और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी से हम ये मुतालबा करते हैं कि वो कानून के मुताबिक सेक्शन 66 है इलेक्शन एक्ट, वो ये कहता है कि सिंबल अलॉट होने से पहले आप डिक्लेरेशन और सर्टिफिकेट किसी भी पार्टी का दे सकते हैं जिसमें आप एफिलिएशन का लिखें। ये जो कहा जा रहा है कि जनाब ड्यूअल मेंबरशिप नहीं हो सकती, ड्यूअल मेंबरशिप का सवाल ही नहीं है। जिस पार्टी के साथ आप एफिलिएटेड हों और कोई भी सर्टिफिकेट आपको जारी कर दे तो वो इलेक्शन कमीशन और रिटर्निंग ऑफिसर पाबंद है वो निशान देने का, इसलिए कि इस पे कोई इबाम नहीं है कानून की नज़र में। लेकिन बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पार्टी बना हुआ है, वो इस वक्त सहूलतकारी कर रहा है उन पार्टियों को वाकओवर देने के लिए जो हमारी मद्दे मुकाबिल हैं। भाई कभी बल्ले का निशान हमसे छीनते हो, कभी बल्लेबाज का निशान हमसे छीनते हो, कभी हमारे रिटर्निंग ऑफिसर्स हमारे 90% जो टॉप लीडरशिप है उन सब के आप नॉमिनेशन फॉर्म रिजेक्ट करते हो, आप प्रपोजर एंड सेकेंडर छीनते हो, आप लोगों को अगवा करते हो, आप लोगों पे तशद्दुद करते हो, चार दीवारी की पामाली करते हो, और उसके बाद सब कुछ होने के बावजूद आज यहाँ सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है और हमारे चेयरमैन गौहर के घर के ऊपर जो हमला हुआ, रियासती इदारों का काम है कि वो हमारा तहफ़्फ़ुज़ करें, वो तहफ़्फ़ुज़ करने की बजाय वो घरों में घुस जाते हैं विदाउट वारंट ऑफ अरेस्ट, और इस बात को उन्होंने तस्लीम किया है। और न सिर्फ उन्होंने दरवाजे तोड़े हैं और बल्कि उनके बेटे को तशद्दुद का निशाना बनाया और उसके साथ उन्होंने उनकी बेगम साहिबा को भी तशद्दुद का निशाना बनाया, और वो कागजात और डॉक्यूमेंट्स जिसकी शायद तलाश में थे वो उठा कर ले गए हैं। ये काबिल अफसोस बात है, ये चार दीवारी की पामाली है। ये किसी लिहाज से हम नहीं समझते कि ये ना कोई आईनी है, ना जमहूरी है, ना ही कानूनी है। इस अंदाज से और फिर यही तर्ज अमल इन्होंने उमर अयूब जो हमारे सेक्रेटरी जनरल हैं उसके घर में घुस गए। तो क्या हम तसव्वुर करें, क्या हमारे मुल्क में बुनियादी हुकूक मुअत्तल हैं? क्या हमारे मुल्क में आइन मुअत्तल हो चुका है? क्या हमारे मुल्क में एक अनडिक्लेयर्ड किस्म का मार्शल लॉ लागू हो गया है? क्या पुलिस इतनी आज़ाद हो गई है या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज इतनी आज़ाद हो गई हैं कि वो जब चाहें जिसको उठा लें, जब चाहें किसी के घर में घुस जाएं? क्या हमने जमहूरियत को तमाशा बना दिया है? क्या हमारे मुल्क में आइन और कानून किताबें फ्री एंड फेयर इलेक्शन की जो जिम्मेदारी है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है इलेक्शन कमीशन, वो क्या जिस अंदाज से जानिबदारी का मुजाहरा कर रहा है, ये इलेक्शन नहीं है और इसको कोई नहीं मानेगा। इसका नुकसान हमारे मुल्क को होगा, हमारे मुल्क की इकाइयों को होगा, हमारी जमहूरियत को होगा, हमारे आइन को होगा, हमारे निज़ाम इंसाफ को होगा। मेरा ख्याल है कि आज भी वक्त है कि अपने इन सो कार्ड फैसलों पे नज़रसानी करें और मुल्क की एक बहुत बड़ी तादाद, कसीर तादाद जो पीटीआई से ताल्लुक़ रखती है उनको हिस्सा इलेक्शन के प्रोसेस में हिस्सा लेने का मौका दें, और अगर ये नहीं करेंगे तो ये बहुत बड़ा जुल्म होगा, नाइंसाफ़ी होगी। थैंक यू। शरीफ चैन साहब ये बताइएगा क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन इलेक्शंस का बाइकआउट करने का भी सोच रही है? हम बिल्कुल बाइकआउट नहीं करेंगे, हम इनको आखिरी एक लम्हे तक लेके जाएंगे, हाँ कोई भी हालात हों। हमने मैदान खाली नहीं छोड़ना, हम मुकाबला करेंगे, आखिरी गेंद तक हम लड़ेंगे इंशाअल्लाह और हम जीतेंगे। थैंक यू।
اب ہمیں تو ظاہر گور صاحب کے ساتھ تفصیلات ابھی نہیں ڈسکس ہوئی، میں ان کے گھر گیا تھا، ابھی وہ واپس آ گئے ہیں یہاں، لیکن ان کے گھر سے کاغذات اٹھا کے لے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ لیپ ٹاپ اور ان کی وہ جو کمپیوٹر ہے اس کو سائڈ پہ پھینکا ہوا تھا، ان کے بیٹے کو تشدد کا نشانہ بنایا، ان کی مسز کو تشدد کا نشانہ بنایا، لیکن یہ ساری جو کچھ ہوا ہے پولیس نے اس کو ایڈمٹ کیا ہے کہ وہ آئے ہیں یہاں، لیکن بہانہ جو کر رہے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ الیکشن کمیشن نے جو نئے نوٹیفکیشن جاری کیے ہیں کہ ایک پارٹی کا رکن ہوتا ہے جس پہ پارٹی کی ٹکٹ پہ اپلائی نہیں کر سکتے، وہ جو تھوڑا سا ٹیکنیکی مسئلہ، دیکھیں وہ ٹیکنیکل مسئلہ، وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، ایک ممبرشپ ہو تو دوسری ممبرشپ نہیں لے سکتے، یہ ممبرشپ کا سوال ہی نہیں ہے۔ پارٹی ٹکٹ آپ کو پتہ ہے ایفیلیشن ہوتی ہے، 4 پارٹیوں کا اتحاد ہوتا ہے، کیا کرتے ہیں پارٹی ٹکٹ جو ہوتا ہے وہ سرٹیفکیٹ دینا ہوتا ہے کہ میرے اس پارٹی نے مجھے یہ سرٹیفکیٹ جاری کر دیا ہے، ناؤ آئی ایم ایفیلیٹڈ ود دس پارٹی، لفظ ہے سیکشن 66 کی، اس میں ممبرشپ سے نہیں ہے کہ ممبر آپ کس پارٹی کے ہیں اور کس کے نہیں ہیں، اس میں ایفیلیشن ود سم پارٹی ہونا ضروری ہے۔ مجھے بتائیں پیپلز پارٹی 3 پی والے بھی ہیں اور 4 پی والے بھی ہیں، دونوں رجسٹرڈ ہیں، تو ان کو تو آپ نشان الاٹ کرتے ہیں، وہ جس کا سرٹیفکیٹ دیں گے آپ اس کے الیکشن لڑیں گے، لیکن جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن۔ پی ٹی آئی تو آپ کے سامنے ہی ہے، پی ٹی آئی کے بس میں ہوتا تو ہم بلے کے نشان پہ لڑتے، لیکن ابھی بلے کے نشان کو ابھی تک کوسچن مارک ڈالا ہوا ہے، اب بلے باز کے لیے ہم نے اپلائی کر دیا ہے، اب وہ ہمیں الاٹ کر دیا جائے، لیکن اب یہ دیکھتے ہیں نا کہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے اور الیکشن کمیشن کیا کرتی ہے۔ یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ جھوٹا میڈیا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اس کی کوئی حقیقت اور حیثیت نہیں ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا جو ٹکٹ چیف جسٹس جو ٹکٹ جاری کیے گئے وہ کیا چیئرمین نے ہی جاری کیے تھے یا کسی اور اتھارٹی نے نظریاتی کے جاری کیے ہیں، وہ کس نے جاری کیے؟ وہ چیئرمین نے کیے، چیئرمین نے کیے۔ جو نظریاتی کے چیئرمین، اب وہ انحراف کیوں کر رہے ہیں؟ کدھر ہے میڈیا پہ آگے انحراف کب کیے؟ وہ غلط بیانی ہے، وہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ایسی کوئی حقیقت اچھا نہیں۔ ان کا آپ کے ساتھ پیسے تو جیو نیوز کی ساری خبریں سچی ہوتی ہیں، آپ مانتے ہیں؟ تھینک یو کرائیں، لہذا ہم الیکشن کمیشن سے اور تمام ریٹرننگ آفیسر سے اور لا انفورسمنٹ ایجنسی سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ قانون کے مطابق سیکشن 66 ہے الیکشن ایکٹ، وہ یہ کہتا ہے کہ سمبل الاٹ ہونے سے پہلے آپ ڈیکلریشن اور سرٹیفکیٹ کسی بھی پارٹی کا دے سکتے ہیں جس میں آپ ایفیلیشن کا لکھیں۔ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ جناب ڈیول ممبرشپ نہیں ہو سکتی، ڈیول ممبرشپ کا سوال ہی نہیں ہے، جس پارٹی کے ساتھ آپ ایفیلیٹڈ ہوں اور کوئی بھی سرٹیفکیٹ آپ کو جاری کر دے تو وہ الیکشن کمیشن اور ریٹرننگ آفیسر پابند ہے وہ نشان دینے کا، اس لیے کہ اس پہ کوئی ابہام نہیں ہے قانون کی نظر میں، لیکن